पहली और आखिरी वार्निंग दे रहा हूं, स्टे आउट ऑफ माई पर्सनल लाइफ। आज आराम से समझा रहा हूं, कल बिल्कुल लिहाज नहीं करूंगा। आए तुम में कुछ जरूरत से ज्यादा इंटरेस्ट ले रही थी, अब 4 दिन में मुझे ये बात नजर आ गई तो बाकी लोगों को भी आई होगी। अस्सलामुअलैकुम जी। तो नाज़रीन, जैसा कि आपने देखा कि आयत और सबीका के दरमियान इख्तलाफात बढ़ते जा रहे हैं। दोनों की कोशिश यही है कि तलहा के दिल में जगह बना ली जाए। सबीका ने आखिरकार तलहा को रोशी के बारे में बहुत कुछ बताया और उसका दिल रोशी के बारे में नेगेटिव कर दिया है। सबीका ने रोते हुए तलहा को रोशी की शिकायत लगाई है कि रोशी ने उसकी बहुत इंसल्ट की है सबके सामने। ये सुनकर तलहा को बहुत गुस्सा आ जाता है। वो रोशी को साइड के बहाने लेके जाता है साइड पे, और वहाँ पे जब रोशी काम के दौरान साइड पे जाती है समंदर के किनारे, तो तलहा भी वहाँ पर चला जाता है। रोशी अपना काम बहुत ही अच्छे और ईमानदारी से और बहुत ही मेहनत और लगन से कर रही होती है, लेकिन ये बात सबीका को अच्छी नहीं लगती। सबीका को तलहा के मुंह से उसकी तारीफ अच्छी नहीं लगती, बहुत बुरी लगती है और वो अंदर ही अंदर जलने लग जाती है। लेकिन सबीका तलहा और रोशी के दरमियान फासले पैदा करना शुरू हो जाती है। जब रोशी समुंदर पर तलहा के साथ जाती है तो वो बहुत ही खुश होती है और बहुत इंजॉय कर रही होती है, लेकिन जैसे ही तलहा को सबीका की बातें याद आती है तो तलहा का रवैया चेंज हो जाता है और वो रोशी के साथ बात करना शुरू कर देता है। रोशी पहले तो समुंदर पे बहुत इंजॉय कर रही होती थी, लेकिन जैसे ही तलहा रोशी को डांटता है तो रोशी की सारी खुशी गम में तब्दील होना शुरू हो जाती है। रोशी का दिल उदास होने लग जाता है क्योंकि तलहा अब उसको बहुत ही ज़्यादा डांटता है और उसको बोलता है कि तुम्हारा कोई ताल्लुक नहीं है मेरी ज़िंदगी से, तुम अपने काम से काम रखो। तुम कौन होती हो मेरे मामलात में दखल देने वाली। ये बातें रोशी के लिए बहुत ही सख्त होती हैं, जिसकी वजह से रोशी बहुत उदास हो जाती है, बहुत परेशान हो जाती है और वो रोने लग जाती है और वो तलहा को वही समंदर छोड़ के वापस घर जाने का सोचती है। लेकिन जैसे ही वो घर पहुँचती है तो उसका दिल बहुत ही खफा होता है और वो बहुत रोती है। इतना ज़्यादा रोना उसको आता है कि उसका रो रो के हालात उसके बहुत ही ख़राब हो जाती है और वो बहुत ही गमगीन होती है। आखिरकार सबीका की ये चाल कामयाब हो जाती है और वो रोशी को जलील करने में कसर नहीं छोड़ती। तलहा भी जब घर आ जाता है तो वो भी बहुत परेशान होता है और वो रोशी के ही बारे में सोच रहा होता है। उसको अपने किए पर दुख होता है कि उसने रोशी के साथ बहुत गलत किया है, उसको ऐसा नहीं करना चाहिए था, लेकिन अब जो कुछ उसने कर दिया है
کا کچھ نہیں ہو سکتا۔ اب وہ روشی کے بارے میں سوچ کے تھوڑا اداس ہو جاتا ہے۔ روشی بھی گھر میں آ کے پریشان ہوتی ہے، اس کے گھر والے بھی بہت پریشان ہوتے ہیں کہ یہ روشی کو کیا ہو گیا ہے، روشی کیوں اتنی اداس ہو گئی ہے۔ دوسری جانب طلحہ بھی روشی کے بارے میں ہی سوچتا ہے اور سبیکا کے بارے میں بھی، لیکن اس کو اندر سے روشی بہت اچھی لگ رہی ہوتی ہے، لیکن وہ اس کے ساتھ اظہار نہیں کر سکتا۔ روشی غمگین تو ہوتی ہے، اس کے ساتھ ساتھ روشی کا دن رات بہت ہی مشکل سے گزرتی ہے، کیونکہ اس کو بار بار طلحہ کی باتیں یاد آ رہی ہوتی ہے۔ وہ بالکل طلحہ سے یہ ایکسپیکٹ نہیں کر رہی ہوتی کہ وہ اس کو اتنا زیادہ ڈس ہارٹ کرے گا۔ طلحہ نے اس کو بہت زیادہ ڈانٹ دیا ہوتا ہے اور اس کو شٹ اپ کال دی ہوتی ہے کہ آئندہ تم اپنے کام سے کام رکھو، میرے کسی بھی معاملات مسئلے سے نپٹنے کا ٹائم آ گیا ہے۔ تم نے وہ سی سی ٹی وی ویڈیوز ایڈٹ کروا لی تھی؟ اور دوسری جانب روشی کی مشکلات میں اور بھی اضافہ ہونے والا تھا، روشی پر مشکلات آنے والی تھی۔ دوسری جانب شارق نے بھی منصوبہ بنانا شروع کر دیا ہے کہ روشی کو اب کس طرح ذلیل و خوار کرنا ہے۔ اس کی ماں اس سے پوچھتی ہے کہ کیا بات ہے کہ تمہاری جاب کیوں نہیں لگ رہی۔ وہ ماں کو جھوٹی کہانی سنا کر ان کو مطمئن کر دیتا ہے، لیکن دوسری طرف اس کے دماغ میں روشی کے لیے بہت کچھ چل رہا ہوتا ہے۔ اس کو روشی سے اب انتقام لینا ہوتا ہے، اس کے لیے وہ اب اس کی فوٹیجز کا غلط استعمال کر کے اس کو بلیک میل کرے گا اور روشی کو بہت زیادہ پریشان کرے گا۔ جب طلحہ کو اگر پتہ چلے گا کہ شارق روشی کو پریشان کر رہا ہے تو طلحہ روشی کی مدد کرنے آئے گا، کیونکہ چاہے جو کچھ بھی ہو لیکن طلحہ روشی سے پیار تو کرتا ہے، وہ اس کا اظہار نہیں کرتا، لیکن طلحہ کے دل میں روشی کے لیے بھی جذبات ہیں۔ ہو سکتا ہے کہ شارق کے لیے یہ بلیک میلنگ بہت مہنگی ہو، اس کا انجام بہت برا ہوگا۔ جی تو ناظرین، اگر آپ کو ویڈیو اچھی لگی ہو تو لائک، فالو اور سبسکرائب ضرور کیجیے تاکہ آنے والی ویڈیو آپ تک جلد پہنچ سکے۔ شکریہ۔